इस्फहान के एक शख्स ने बारगाह गौसियत माप में हाजिर होकर अर्ज किया, हुजूर मेरी बीवी को जिन बहुत तंग कर रहा है, मैंने बड़े बड़े आमिलों से इलाज करवाया लेकिन जाता नहीं है, बेचारी को बहुत दौरे पड़ते हैं, क्या करूं? आपने इरशाद फरमाया वो सरादीप का सरकश जिन है, तुम्हारी बीवी के कान में जाकर कह दो कि बगदाद से भाग जा वरना तुझे हलाक कर दिया जाएगा, शेख अब्दुल कादिर जिलानी का हुक्म है। तो उसने जाकर ऐसा ही किया, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो जिन चला गया और इसके बाद कभी भी उस औरत को दौरा नहीं पड़ा, असैब उस पर नहीं आया। अब जिन्नात मशीनें भी चला सकते हैं और भी बहुत कुछ कर सकते हैं, ये भी एक मखलूक है और ये वो मखलूक है जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने अक्ल रखी है, इनमें अक्ल होती है। जानवर जिस तरह जानवर में बिल्कुल अक्ल नहीं होती ना, इनमें अक्ल होती है और ये मुकल्लफ भी हैं, काफिर भी होते हैं, मुसलमान भी होते हैं, इनमें सुन्नी भी होते हैं, गैर सुन्नी भी होते हैं, हर तरह के होते हैं। तो ये मशीनें वगैरह चला तो सकते हैं और फोन पर बात भी कर सकते हैं। आपने कभी फोन पर बात की है? एक बार ये अपना हुआ था, यहाँ फैजान मदीना में ही से बात की थी एतिकाफ के दिनों में। तो ये कोरंगी में रजा मस्जिद में कुछ जिन्हों ने परेशान कर रखा था इस्लामी भाइयों को, मोतकिफिन को। तो अब इस पर यह कि इस्लामी भाइयों ने तरकीब बनाई और फोन पर तो किसी पर जिन आया हुआ था, उसमें 2 जिन आए हुए थे, 2 पर, तो वो फोन पर बात करवाई मेरी। तो वो बड़ा अजीब व गरीब वो आवाजें निकाल रहे थे। उस वक्त तो अपना मदनी चैनल तो था नहीं, ना कोई वो सिस्टम ऐसा था जो उसकी आवाज रिकॉर्ड की जा सकती। बहुत साल हो गए इसको। तो वो बहुत ही भद्दी करके वो इस तरह की बातें कर रहे थे अंदाज में। तो थोड़ी वो टेढ़ी बातें की उसने, या तो मैंने उसको डांटा था, फिर थोड़ा संभल गया और खैर तो मैंने कहा कि तुम इनको तंग करना छोड़ दो। तो बोला हम यहाँ 10 जिन्नात हैं जो एतिकाफ किए हुए हैं और ये लोग जो है ना कुछ इस तरह के इनके मसाइल बताए थे उस जिन ने कि ये छोटे लड़कों से बहुत तरकीबें करते हैं, दोस्तियां करते हैं अमरदों से। और दूसरा बताया था शायद कि ये पान बहुत खाते हैं, पिचकारियां मारते हैं पान की, ये बताया था। या बताया था शोर शराबा है ना, शोर शराबा ज्यादा करते हैं, तो हम लोगों को मतलब यानी कि इससे परेशानी होती है, तो इनको बोलो कि ये भी ये धंधे छोड़ दें। खैर तो मैंने खैर उसको यही समझा कि ये तुम लोगों ने मस्जिद नहीं बनाई, इन्हीं लोगों ने बनाई है इंसानों ने, और तुम भले एहतिकाफ करो लेकिन परेशान नहीं करो। तो उसने वादा किया कि मैं परेशान नहीं करूंगा। लेकिन ये जो मेरे जो साथ दूसरा है ना मेरा दोस्त, आप इसको बोल दो, ये नहीं मानता, ये वादा करेगा ना तो मसला हो जाएगा। फिर उससे बात की तो वो भी करने लगा, फिर उसको थोड़ी बहरहाल मैंने समझाया उसको, तो उसने भी आखिर वादा कर लिया। अच्छा इंशाल्लाह उन क़यामत तक बुजुर्ग नहीं है पैदा होना, मैं तो दस दिया, क्योंकि अब मीडिया का दौर है। अब जो झूठ आप बोलेंगे अगले दिन मार्केट में आ जाएगा। अभी देख रहे हैं मौलवियों के चट्टे बट्टे खुल के वीडियोस के जरिए सामने आ रहे हैं। हम तो पहले कहते हैं जनाब ये मौलवी आपका माल भी लूटेंगे, आपकी इज्जत भी लूटेंगे, जब मौका मिलेगा आपसे जान भी आपकी ले लेंगे, अपनी खातिर, अल्लाह की खातिर नहीं, अपनी खातिर। ये इतना बड़ा फितना है, उम्मत का बेड़ा गर्क कर दिया इन्होंने। और ये किस्से कहानियां सुना सुना के लोगों को मरे हुए बुजुर्गों की इबादत करवा रहे हैं। भाई आपका दावा है दुनिया बुजुर्गों से खाली नहीं होती, बुजुर्ग लेके है सामने। इतनी मिट्टी पलीद हो रही है आजकल बुजुर्गों की, आज से पहले कभी नहीं हुई है। सामने आए, अपना दिफा करें आके कि हम हैं ये, और हर तरफ झूठ फैलाया हुआ होता है। अब ये एक वाकया है और वो आप जिस शहर में चले जाए आपको वाकया सुनने को मिलेगा जी। हमारी 65 की जंग में दाता साहब खुद जो है वो जंग में लड़ रहे थे, खुद दाता साहब। और ये बातें जर्नलों ने लिखी हैं, जो जर्नल है उस जमाने के। गासी देखते सो कोई सबज चोले अल्लाह ते सफेद दाढ़ी शरीफ वाला बाबा उधर गोला आंदा है, फाड़ के मिस कर देता है।
تو پاکستان کے لیے جنگ ہو داتا صاحب آ سکتے ہیں, ناموس رسالت کا مسئلہ ہو داتا صاحب ادھر لیٹے رہیں گے. او جی 1965 دی جنگ وچ نا جی انڈیا دے جہاز تو بم سٹتے سن نا جی, تے جناب اے بزرگ قبر تو نکل کے انہاں نے جناب پل بچا لیا سی. تے ہن بزرگ کتھے مر گئے نے؟ ساڈے سارے ملک ہی پورے ختم ہو گئے نے. پورا عراق ختم ہو گیا, پورا افغانستان تباہ و برباد ہو گیا, پورا شام برباد ہو گیا, پاکستان کی بھی کمر ٹوٹ گئی. اب آپ کے بزرگ کدھر مرے ہوئے جو پل بچاتے رہے ہیں؟ اپنی حفاظت کر کے بتائیں. اب تو سب یہ جھوٹ ہے میرے بھائیوں, اس طریقے سے نہیں ہوگا. ایفرٹ کرنی پڑے گی. اللہ تعالیٰ نے دنیا کو بقدر ایفرٹ رکھا ہے. یہ سارے معاملات تو صحابہ کرام علیہم رضوان کے ساتھ نہیں ہوئے ہیں, ان کی بھی جنگوں کے اندر کیا معاملات ہوئے ہیں. یہاں پہ کہتے ہیں بزرگوں نے ایک نگاہ ماری جناب ہے کر دیتا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے مرشد غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں حضرت ابو حفص عمر بن صالح حدادی رحمۃ اللہ علیہ ایک کمزور اونٹنی لے کر حاضر ہوئے اور عرض کیا حضور حج کا ارادہ ہے, اونٹنی یہی ہے, میرے پاس کمزور سی اور میں کیا کروں, پیسے بھی نہیں ہے, کچھ کرم فرما دیجئے. تو میرے مرشد غوث پاک نے اپنا مبارک دست شفا والا ہاتھ اس اونٹنی کی پیشانی پر رکھا. دیکھتے دیکھتے اونٹنی طاقتور بھی ہو گئی اور تیز رفتار بھی ہو گئی, اور اتنی تیز رفتار ہوئی کہ قافلے میں سب سے آگے آگے دوڑتی تھی. یہ جو عجیب و غریب قسم کے عقائد اور نظریات ہمارے سب کانٹیننٹ میں پھیلے ہوئے ہیں نا, اور میں کہتا ہوں کہ گمراہی کے لیے زرخیز ترین زمین جو ہے یہ سب کانٹیننٹ انڈیا, پاکستان اور بنگلہ دیش کی زمین ہے. عجیب و غریب دیو مالائی قصے کہانیاں اور واقعات مشہور کر کے, اور پتہ نہیں کیا عوام الناس کو پاگل کیا ہوتا ہے. اور آپ اس طرح کی باتیں کریں تو کہتے ہیں جناب یہ بزرگوں کی گستاخی کر دی ہے. ہم کہتے ہیں بزرگوں کو کہیں خدا کے لیے اپنی گستاخی کروانا بند کریں. اب آئے پبلک میں آ کے دکھائیں جو کچھ ہے ان کے پاس, لوگ گستاخی کرنا بند کر دیں گے. ہم سارے سوشل میڈیا کو بھی بلا لیتے ہیں, پرنٹ میڈیا کو بھی بلا لیتے ہیں, اور چینلز والوں کو بھی بلا لیتے ہیں, پی بی سی کو, سی این این کو, جیو کو بلا لیتے ہیں, اے آر وائی والوں کو, دنیا والوں کو, ان سب کو بلا لیتے ہیں. بزرگوں کو کہ سامنے آئے, اپنی بے عزتی اتنے عرصے سے کروا رہے ہیں اور خصوصاً میرے ذریعے تو بہت زیادہ کروا رہے ہیں, سامنے آئے اور وہ ساری چیزیں کر کے دکھا دیں جو ان کا زوم ہے. سمندر روکنے کے لیے ہم نہیں کہہ رہے ہیں, نہ ہم کو دریا روکنے کے لیے کہہ رہے ہیں. ہم کہہ رہے ہیں ہم آپ کو 2 جگ جو ہیں وہ نمک والے پانی کے پلائیں گے, آپ اپنا پیشاب روک کے بتائیں. چین بھی نہیں کرنی, پھر پتہ چل جائے گا. یہ ساری کی ساری باتیں, اور پھر اس کو کرامات کا اور ان چیزوں کا نام دیا ہوا ہے. وَلِعَوْذُ بِاللَّهِ تعالیٰ. اللہ سے ڈر جائیں.